ناظری والا معصومان ورشي ناظری والا حافظان نه لین کې ورځې لین کې دا څومره ښکلی منظر دی ستاسو مخې ته الله د کتاب فضایل حضرت شیخ فرمایي زموږ ستاسو څومره خوشقسمتي ده معصومان کوم تاسو ګورو دا معصومان به د ټول مسجد شفاعت سبب او دا انشاءالله دا منظر به زموږ ستاسو د آخرت د خوشحالو سبب حافظان دي ناظر خان دی او د علومو برخور طالبان به انشاءالله د هغې د سربندي به هم کېږي ناظري والا ماشومان وفاد کرام حافظان تاسو په لین کې ودرېږئ انشاءالله لین یو قطار جوړ کړئ په نمبر باندې جوړ علماء کرام دغه ماشومانو ته دا توجه وکړئ دلته کېنه مولوي صاحب ورشه دا خبره ده که نه دغه ځای دی دغه ځای لوړ دی شته که نه ولې الذي شته نو څومره کابل علما دلته موجود دي د مدرسې څومره مدرسین ته دلته راشه دې دی لږ راشه راشه که نه سرپرستي هلته به کېږي که نه مولوي صاحب راغلی او شیخ صاحب و کېنه باچا صاحب ښې خیر دی د دې بچو باندې د شفقت او محبت دا لاس کېږي علماء کرام چې پالل شوي ګرځي حقوق علیه هغې کې لومړنی طالب علم فرمان الله او مسجد زیارت الله پارامدیري عمرخان دا علماء کرام د هغې سربندي کېږي منظر ستاسو مخې ته دی الله مې زړه زړه کې دعاګانې کوم بیا دویم احمد علي ولي فضل رفیع د دغه ادارې د حفظ استاد دی دریم دی سهیل احمد فضل بخشاد دوبیڑا امتیاز علی ولی بخت بنوش خان دوبیڑا محمد زیشان رشاد دوبیڑا محمد الیاس وجه بغزمین بٹخیلا ملکن عرفان علی ولی بخشاد دوبیڑا محب اللہ ولی محمد حضرت بٹخیلا احتشام الحق ولی غلام حبیب بخشالی شهريار واللي أكبر بخشالي عزيز الله واللي بهادر خان باجول ريحان الله واللي محمد دوس خان دير محمد كاشف خان واللي فضل سبحان كريم آباد زبيرة سيد محمد أسامة واللي حسن بادشاہ
मर्दान खान वकार अहमद वल्दी अशरफ खान मर्दान मोहम्मद सुहेल वल्दी जमील खान तख्तबाई मर्दान नवीदुल्लाह वल्दी एहसानुल्लाह सालुशाह तख्तबाई उस्मान शाह वल्दी ताजबीर शाह सालुशाह तख्तबाई सुजान अली वल्दी गुलाब से मजून इज्जत हुसैन इशरत हुसैन वल्दी काली सिद्दीकुल्लाह मजून ताजवली खान मेजर फैसल खान बख्शाली हबीबुल्लाह वल्दी शाह खान मजून तहसीनुल्लाह वल्दी खैस्ता बरखान अबरुद्दीन नबील अहमद वल्दी शेर मोहम्मद शेख मोहम्मद इकराम से तवास शहरी निजदी राशि इसका निजदी राशि अब्दुल मुनीब वल्दी गुल अकबर मर्दान गदर हजरत नबी वल्दी अमीर दोस्त खान अबरदीर शफीउल्लाह वल्दी मोहम्मद ज़ेर खान बाजोर किफ़ायतुल्लाह वल्दी अब्दुल वहाब मर्दान चारगुली हुसैन ज़ादा वल्दी साहिब ज़ादा टूबेड़ा मोहम्मद साजिद वल्दी अहमद जान बाजौर मोहम्मद सलमान वल्दी यूसुफ खान बाजौर अब्दुल कादिर वल्दी शामत खान जिला ममन मलक आमान वल्दी मोहम्मद अली खान बख्शाली अब्दुल बासित वल्दी सिराज मोहम्मद हमजा खान मर्दान अमीर महाविया वल्दी फौजी अकबर जिला मेमन फजलात और हदीस वाला तालिब इल्मास और सनद तराजी और सनद बागली और क्या बखुल से की वापस ज़बतुल्लाह वल्ली गुलाम रब्बानी अफगानिस्तान मोहम्मद इस्माइल वल्ली इसरार अली शाह रुस्तम मर्दान मोहम्मद शहजाद वल्ली सलीम जान बाग़ अरम मर्दान शाहिदुल्लाह वल्दी अब्दुल अजीज बाजून चीनगे मोहम्मद इहतराम वल्दी अमीर रहमान असबेला सवाबी मोहम्मद आसिफ वल्दी यूसुफ खान तिंदरी मर्दान तासिर खान वल्दी मोहम्मद मनवर मूसा खट मर्दान जवाद अली वल्दी वजीर खान सावलडेर मर्दान मोहम्मद अली वल्दी कमर अली खान तबाई मर्दान वल्दी मोहम्मद बिलाल वल्दी सलेमान शाह इसका मर्दान मोहम्मद वहीद वल्दी मोहम्मद रशीद मर्दान वल्दी वाहिद वल्दी मुहिबुल्लाह तुतकली आदिल उस्मान वल्दी अली खान तुबेड़ा अमरुल्लाह वल्दी मोहम्मद यूनुस असल बख्शाली मोहम्मद आमिर वल्दी अब्दुल वहाब
साहिदुल्लाह वल्दी वारिस खान, नूर मोहम्मद वल्दी हमीश गुल, हामिद हुसैन वल्दी रियाज अहमद, जाकिरुल्लाह वल्दी एहसानुल्लाह, नियाज मोहम्मद वल्दी बहादुर शेख, तैमूर खान वल्दी रामज़ेब, मुजीबुर रहमान, तैमूर खान वल्दी रामज़ेब, शेख मद्दुन मर्दान, मुजीबुर रहमान वल्दी दौलत मीर गिरगत, करीमुर रहमान वल्दी खलीलुर रहमान बख्शाली। शेखर साहिबान कमरे जो रखने जी देखिए मुख्य अदार पर आवाज चाहिए पर यो कार की रोज की नहीं है बिल्कुल जी बेटा जी मेरे पास अल्लाह ने बताई बिल्कुल बरकत पर सही मोहम्मद उसामा दार सोचा करती है सैयद मोहम्मद उसामा उस्मान शाह मोहम्मद जीशान, मोहम्मद सुबैर, इंशाअल्लाह तो नंबर को काबिर में तवरजी काबिल और प्रोग्रेस इंशाअल्लाह फल तस्वीर वाले फलाए पूरे और फल नंबर वाले वर्जे हजरत शेख सुमर वर्जे उसके इंशाअल्लाह मुकबल कमल इंशाअल्लाह सुमरा काबिर और माया मदरसी सुमरा मदरसी साहिबान Talar mas kulo ke coba basi. Ulama kiram mufassal wa ila Muhammad Lasmi. Surah min ma'na ulama kiram tentang itu tafsir. बड़ी आप पर जिम्मेदारी है वाली मुबारक हो तुमको ये खत्म बुखारी हमारे मदारस फैज़ान जारी मुबारक हो तुमको ये खत्म बुखारी जो आलिम हो दिन रात करता है मेहनत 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 करार हो सुकून में अजब बेकरारी मुबारक हो तुमको ये खत्म बुखारी हमारे मदारिस का फैज़ान जारी मुबारक हो तुमको ये खत्म बुखारी मशाइख की मेहनत अजब रंग लाई मशाइख की मेहनत अजब रंग लाई मशाइख की मेहनत अजब रंग लाई मशाइख की
हमारे मदारिस का फैज़ान जारी, मुबारक हो तुमको ये ख़त्मे बुखारी। जो फारिग़ हुए जागुटी उनकी किस्मत, जो फारिग़ हुए जागुटी उनकी किस्मत, जो फारिग़ हुए जागुटी उनकी किस्मत, जो फारिग़ हुए जागुटी उनकी किस्मत। गुफ्ता गुलों पर हुआ फज़्ल बारी, मुबारक हो तुमको ये ख़त्मे बुखारी। हमारे मदारिस का फैज़ान जारी, मुबारक हो तुमको ये ख़त्मे बुखारी। ओ पेशे नज़र इल्म इस्लाह बातिन, ओ पेशे नज़र इल्म इस्लाह बातिन, ओ पेशे नज़र इल्म इस्लाह बातिन, ओ पेशे नज़र इल्म इस्लाह बातिन। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह अल्लाह इस्लाम पूर्ण दास्तान है ताकि तुम मेहनत को अल्लाह को अल्लाह ने दरबार में कबूल की केरे पकड़ से केरे इंशाल्लाह दुआ होती है आगे प्रोग्राम मुलाकात केरे जज़ाकल्लाह दे जानकारी से तरह तो उन मेहमानों का हर करे और अल्लाह इंसान खुदा रब से इबादत कबूल की और ला इलाहा इल्लल्लाह को पूरा खैरत शारू सबब गर्दी जावेद नरम तता को मुख्तसर उनकी दावत शुरू थी और इकराम का फर्जी दो मलगरी बदल के इंशाअल्लाह तो तरबीब सरा जमून की कम मलगरी इस्लामी वाला ये विस्तार सुकून इकराम कई उता सुबह सरबूर ताउन के और इकराम वलार रखी पर लाशी बाकी का पूरा वाला तो मदरसे पर हाथ इंशाअल्लाह और इकराम जी बाकी सोरो मजमज में मलगरी मेहमान तब इंशाअल्लाह चलते के बाद वाला मत इंशाअल्लाह कहना पूरी वायदा से और इंतजामी वाला हुक्म तरतीबात के नहीं आगे तरतीब इंशाअल्लाह ताकि दुआ तमाम मफरे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह से सरवा फरमाई तो दुआ पर पहुंची है आखिरी औकात में इंशाअल्लाह तो के लिए पहुंचे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अत्बाइहि ज़ुर्रिय्यति अजमईन। अल्लाहुम्मा इग़फिर लिल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वअल्लिफ़ बैन क़ुलूबिहिम वअस्लिह बैनहुम वंsurhum अला अदुव्विका व अदुव्विहिम। अल्लाहुम्मा ला तदअना ज़म्मन इल्ला गफ़रता वला हम्मन इल्ला फ़रजता वला कुर्बतन इल्ला नफ़स्ता वला मरीज़न इल्ला शफ़ैता वला दीन इल्ला क़ज़ैता वला अज़्मा इल्ला अहलकता वला हाजतन मिन हवाइज दुनिया वल आखिरह हिय लक रज़न इल्ला क़ज़ैता व यस्सरता या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना al-ईमान व ज़य्यिनहु फ़ी क़ुलूबिना व कर्रिह इलैना al-कुफ़्र वल फ़ुसूक़ वल इस्यान। अल्लाहुम्मा इज्अलना मिनर राशिदीन। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा सब्बित क़ुलूबना अला दीनि ताअतिक। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। अल्लाह मजलिस को दरबार की कबूल की। अल्लाह दुंगा साथियों ता मशरान व मशाइख ता कदिया लाकी खुसूसन कदरू अला पूरी लुई या अल्लाह रहमतों ने कब्रों वाले नाज़िल की कब्रों ने नूर न मुनव्वर की। या अल्लाह रशीद से जिंदा लुई कारगस से पसंद इकराम हुई से या अल्लाह ने टूलो अगर लोगों की और बनश इशाअत की या अल्लाह नी तनूर अज़ीम तौफीक
برکات واچي څومره دلته مدرسین دي زمونږ د اساتذو زامن دي که ټول مدرسین دي ټولو ته یا الله جل شانه په علم کې لویه اضافه نصیب کړي یا الله علمونه دراز کړي یا الله دا خپلو مشرانو صحیح جانشینان او دا علماو زمونږ استادانو صحیح جانشینان یا رب کریمه دا جوړ کړي دا د مشکالي خلک خصوصا د طلباو سره ډېره مینه لري ډېره محبت لري یا الله دا مینه او محبت یې په خپل دربار کې قبول کړي او د دې مینې په محبت باندې موږ ټول په جنت کې یا الله یو ځای کړي جنت فردوس کې ټول نصیب وکړي دلته یو ملګرو زموږ موږ د زبر وي احسان الله هغه اکسیډنټ کې شهید شو یو ورور مفتي صاحب راغلی دی د هغه لپاره دعا وکړئ چې الله دا شهادت په خپل دربار کې قبول کړي او د هغه په خاطر د هغه د شهادت په خاطر الله موږ ټولو ته بخښنه نصیب وفرمایي دا باغ و بهار د الله همیشه لپاره قائم او دائم ساتي او الله دې ته نور او مزید ترقي نصیب وفرمایي لکه څنګه چې دیوبند ته الله نصیب فرمایي د لوی ترقي دې ته دې الله عظیمه ترقي نصیب وفرمایي د خیر څومره دعاګانې چې نبی علیه السلام غوښتي موږ یې غواړو موږ دې نصیب کړي چې کوم شرور نه پناه وغوښتل موږ ته پناه نصیب وفرمایي یا رب کریم دا کوم طلبا چې فارغ شو د وړې او د لوی دورې نه دې ته په دې علم کې اوس استقامت نصیب کړي د درس و تدریس توفیق ورته نصیب وفرمایي مطالعه جاری کړي وخت د مطالعه کې ورته القا د مضامینو صحیحو کې داسې یو مضمون علم نصیب کړي چې هغه سره مطالعه ته محتاج هم نه اللهم سهل علينا وعلى والدينا وعلى اولادنا وعلى مشايخنا وعلى اساتذتنا وعلى تلامذتنا كل سام بحرمه سيد الابرار امين امين برحمتك يا ارحم الراحمين